बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टाइम टुडे विद हुसैन थेबो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान, आपको खुशामदीद कहते हैं। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने लाइव टेलीफोन बात की है आवाम के साथ, जिस पे उन्होंने फरमाया है कि माफिया से जंग जीत के रहूँगा, ये करप्ट जो निज़ाम है इससे फ़ायदा उठाने वालों को नहीं छोड़ूंगा। मुख्तलिफ़ बातें की। उसके बाद जो ख़ास बात वज़ीर आज़म साहब ने की है, उन्होंने कहा है कि मकबूजा कश्मीर पर 5 अगस्त का इक़दाम वापस लेने तक भारत से कोई बात नहीं होगी। इस तमाम बातों से बात करने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा गुल मोहम्मद रिंद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। रिंद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। फार्मर सेनेटर डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, वो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें टाइम दिया। सिद्दीकुल फारूक साहब PMLN के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। आज किस तरह से देख रहे हैं गुल मोहम्मद रिंद साहब, जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज लोगों को बताया करप्ट माफिया के ख़िलाफ़ जंग है, ये आपकी किससे जंग है? आज अभी तक ये 3 साल में आवाम को समझ में नहीं आ रहा कि ये आपस में ही जंग है, ये तरीन साहब के साथ जंग है, आवाम के साथ जंग है, महंगाई के साथ जंग है, ये किसके साथ जंग लड़ रहे हैं? नहीं तेबो साहब, थैंक यू वेरी मच। मेरा ख्याल है कि इसकी तो जस्टिफिकेशन क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत ही नहीं है। हम तो इसी स्लोगन पे, इस नारे पे गवर्नमेंट में आए थे कि हम एहतसाब करेंगे, हम करप्शन ख़त्म करेंगे, हम आम आदमी की आवाज़ बनेंगे। ठीक। और यही जो स्लोगन लेके हम 3 साल से, जो 2.5 साल गुजर गए हैं, उसी पे ही आज तक हमारे पॉलिसी रही है। और आप देखें कि जो करप्शन में जहाँ तक गवर्नमेंट की तरफ से है, तो गवर्नमेंट ने पूरी कोशिश की कि करप्शन को कट डाउन किया जाए, और जो रेस्पॉन्सिबल लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान का पैसा लूटा है या पाकिस्तान के गरीब आवाम का उनके साथ जो नाइंसाफ़ी की, उनको एक अदालत मिलेगी। अब अदालत को हम डिक्टेट नहीं कर सकते। अदालत में केस गया, गवर्नमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म है। वैसे भी आप कोर्ट्स में केसेस देखेंगे, जो कोर्ट में केस जाता है तो दैन अदर पार्टी का रोल ख़त्म हो जाता है। अब कोर्ट जो फैसला करेंगे इंशाल्लाह उस पर हम अमल। लेकिन खान साहब की क्या PTI की जंग करप्ट लोगों के साथ अभी ख़त्म नहीं हुई है। PTI का एक एक वर्कर, PTI का वो चाहे टाइगर फोर्स हो, मदर बॉडी का हो, लेबर विंग का हो, हम खान साहब के उस जंग में बिल्कुल उसके सपोर्ट में हैं कि जब चाहे वो जहांगीर तरीन हो, कोई हो, जहांगीर तरीन क्यों ना हो, जहांगीर तरीन हमारे पार्टी का एक अहम बंदा है। हमने जहांगीर साहब के काम किया, जहांगीर साहब के साथ टूर्स पे गए। लेकिन आप भी देखें, और जो करप्ट लोग हैं उनकी डिमांड और जहांगीर की डिमांड में फ़र्क है। और तो कह रहे हैं कि हमें छोड़ो, हम लंदन जाएं, इलाज कराएं। वो आप सिद्दीकुल फारूक साहब की बात कर रहे हैं या डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब की बात कर रहे हैं? दोनों की कर रहा हूँ। अच्छा, दोनों को इलाज की ज़रूरत है। ठीक है। आसिफ साहब भी किसी वक्त इलाज के लिए जा सकते हैं, लेकिन जहांगीर तरीन ये नहीं कह रहा है। वो लंदन गया, वापस आया, वो कहता है आई नीड जस्टिस, मेरे से इंसाफ किया जाए। ठीक है, अभी जो नए FIA के लोग आए हैं वो इंसाफ करेंगे। और अभी तक आप देखें पार्टी का कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसकी ये डिमांड। अच्छा, ये अकाउंटेबिलिटी से भी आपको रोक रहे हैं ये लोग, क्या अकाउंटेबिलिटी? ये हर चीज़ से ये कह रहे हैं कि जिस सिस्टम को बंद करें। इन्होंने अपने सिस्टम में हमें हमारे खिलाफ PDM बनाया, और PDM माशाल्लाह उसमें 11 प्राइम मिनिस्टर थे। आपको याद होगा आपके प्रोग्राम में मैंने कहा था अगर ये 5-5 महीने भी प्राइम मिनिस्टर रहे फिर भी टाइम इनके लिए कम रहेगा। वो PDM ख़त्म हुआ क्योंकि वो एक इक़्तिदार की और एक नकली एक मूवमेंट थी। वो उधर से अभी PTI को कोई ख़तरा नहीं है। हाँ, हमें इंटरनेशनल पॉलिसी, जैसे आपने कश्मीर के लिए कहा है, कश्मीर के लिए जो PTI की पॉलिसी है, जो इंडिया ने जो कुछ किया 375 का रूल के तहत कश्मीर को 370 हाँ उसमें किया, उस पर हम बिल्कुल कश्मीरियों के साथ खड़े हैं। और खान साहब ने तो यहाँ तक भी कहा कि मेरा इक़्तिदार जाए तो जाने दें। देखें, इसके लिए थे वो साहब बड़ा गुर्दा चाहिए। सिंध में देखो पूरा बहरिया हमारी ज़मीनें कब्जा करके गए, अभी तक CM हाउस से एक स्टेटमेंट भी नहीं आया उन गरीबों के लिए। डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब, आप चलने ही नहीं दे रहे हैं, आप इनकी हुकूमत को नहीं चलने दे रहे हैं, आप ब्यूरोक्रेसी को अभी तक आप लोग चला रहे हैं, जुडिशरी को अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट ऑफ गुल साहब वो आप चला रहे हैं, तो ये कैसे डिलीवर करें बेचारे? देखिए, मसला ये है कि आज से
پہلے تو مہربانی آپ نے ہمیں یاد کیا. پلیجر سر. اچھے دوست بیٹھے ہیں سب. ایک ناول تھا اسپینش جو آج بھی دنیا میں بڑا مشہور ہے, ڈونکی گوٹ. سیباسٹین نام سے ایک رائٹر تھا جو کئی زبانوں میں وہ ٹرانسفر ہے. اس میں مختصر یہ ہے کہ ایک جو بڑا لاٹ تھا اور وہ اپنا ایک نوکر رکھ کر وہ انویزیبل قوتوں سے لڑتا ہے, کبھی ونڈ مل سے لڑتا ہے, کبھی کسی سے لڑتا ہے, پر وہ فرضی ہوتی ہیں اور وہ زخمی بھی ہوتا ہے. تو وہی جو کردار جو ہے وہ مجھے عمران خان کا نظر آتا ہے. کبھی وہ ہندوستان سے لڑ رہا ہے, کبھی وہ یونائٹڈ نیشن میں کس سے لڑ رہا ہے. اب کل تک یہ کہہ رہے تھے کہ ہماری بیک ڈور کشمیر کے مسئلے پر بات ہو رہی ہے, آج کہہ رہا ہے کہ نہیں ہم بات نہیں کریں گے. کبھی کہہ رہا ہے کہ 370 ہمیں ایکسیپٹ کر رہے ہیں, آرمی چیف بھی کہہ رہا ہے. نیچرلی یہ ایک ہی بات ہے نا, ایک ہی پیج پر ہے. اور کبھی کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم جو ہے پتہ نہیں کیا کریں گے. آج اس نے یہ کہہ دیا کہ بھائی جو ہے ہم اس سے بھی بات کریں گے, ٹرکی سے بھی, ایران سے بھی, فلانے سے بھی. وہاں بھیک مانگنے گیا, کچھ پیسے نہیں ملے ہیں اس کو, عمران خان صاحب کو. تو ابھی کہنے کا مطلب ہے اس پر معیار نہیں ہے, وہ اکارڈنگ ٹو دا موڈ بات کرتا ہے, دن میں کیا موڈ ہے اس حساب سے بات کرتا ہے. ویسے میں سائیکیٹرسٹ ہوں, کچھ اور زیادہ کہنا نہیں چاہتا ہوں. تو اب کہنے کا مطلب ہے ٹوٹل فیلیور ہے. اور مجھے افسوس صرف اس چیز کا ہے کہ پاکستان کے عوام کی تباہی بربادی ہو رہی ہے. ابھی تک مجھے بتاؤ کہ میں سوئٹزرلینڈ گیا تھا کسی کانفرنس میں, کچھ سال پرانی بات ہے, میں مختصر کر کے بات کرتا ہوں. وہاں مجھے پتہ چلا کہ ہٹلر نے جو بھی ہے اپنی سونا ملکیت وہ سب سوئٹزرلینڈ کی بینکس میں لگائی تھی. ہٹلر جنگ ہار گیا, مر گیا. اس کے بعد کچھ سالوں کے بعد, 15-20 سالوں کے بعد یا 30 سالوں کے بعد یا 40 سالوں کے بعد اس کا بلڈلی ریلیشن کوئی آدمی نکلا اور اس نے ثابت کیا کہ میں اس فیملی سے ہوں, اور اس نے کہا کہ یہ جو ہے یہ جو ملکیت ہے یہ میں اس کا حقدار ہوں. تو وہ کیس چلا, آخر میں سوئٹزرلینڈ کی کورٹ نے کہا کہ بھئی ٹھیک ہے آپ کی ہم مانتے ہیں کہ یہ بلڈ لائن ملتی ہے اور ہٹلر آپ کا ریلیٹو ہے, پر مسئلہ یہ ہے کہ یہ ملکیت اس صورت میں ملے گی جب وہ ہٹلر خود آئے تو ہم دینے کے لیے تیار ہیں. ابھی تک دنیا میں مودی نے بھی یہی نعرہ لگایا تھا کہ ہندوستان کے پیسے ساری دنیا میں لے کر آؤں گا. ابھی تک دنیا میں اس طرح نہیں ہوتا ہے. تو اب اصل لوگوں کے مسئلے مسائل ہیں, ان کے پاس یہ پیسے نہیں ہیں کہ ویکسین خرید کر سکے کرونا میں, وہ بھی چائنا کی مہربانی فری میں مل رہی ہے. ابھی جو ملے گی یونائٹڈ نیشن WHO کی طرف سے فری میں ملے گی. جس ملک کے پاس ویکسین کے پیسے نہیں ہیں, باتیں بہت بڑی ہے, غربت انتہا تک پہنچی ہے. ساری دنیا میں اکنامیکل میلٹ ڈاؤن ہے, یہ کہہ رہے ہیں بڑی ترقی ہو رہی ہے. آج اس کی ساری پریس کانفرنس یہ تھی, کیسٹ وہی چل رہی ہے 10 سال پرانی کہ میں کرکٹ میں تھا, پھر میں نے یہ کیا, پھر میں نے آنیسٹی کی. وہ بھائی کم سے کم کیسٹ تو چینج کرو, کوئی نئی باتیں کرو. ابھی صدیق الفاروق صاحب سے پوچھتے ہیں. صدیق الفاروق صاحب, یہ مافیا سے 3 سال ہو گئے ہیں, یہ جنگ کیوں نہیں وزیر اعظم جیت پا رہے ہیں؟ آپ جو پرانے پولیٹیشین ہیں, اپوزیشن کا بھی اتنا ہی رول بنتا ہے جتنا گورنمنٹ کا بنتا ہے کہ مل کے کام کریں اور مل کے عوام کے لیے کریں. یہ کون مافیا ہے جس کی بار بار وزیر اعظم صاحب بات کریں؟ کیا یہ آپ کی بات کر رہے ہیں؟ میں تھیپو صاحب گل محمد رند صاحب کی بات سے آپ کے سوال کا جواب دوں گا. انہوں نے کہا احتساب کا نعرہ اور عوام کی آواز, یہ ہے PTI جو لے کے چلی ہے. تو احتساب کا نعرے کا آپ دیکھ لیں کہ KPK میں احتساب 90 دن میں کرنے والوں نے 1 ارب روپے لگا کے ادارہ بنایا, اور جب اس ادارے نے ان کے چیف منسٹر خٹک اور دوسرے وزراء پر ہاتھ ڈالا, انہوں نے وہ ادارہ ہی راتوں رات لپیٹ کے پھینک دیا. یہ نعرہ احتساب کا. دوسرا انہوں نے کہا جی ہم نیب کے قوانین میں ترمیم نہیں کرنے دیں گے, ہم NRO نہیں دیں گے. راتوں رات صدارتی آرڈیننس لا کے نیب کے قوانین میں اپنے لیے ترمیم کر کے اپنے آپ کو NRO دے دیا. 2 ابھی بڑی زبردست بات کی گل محمد رند صاحب کہ جی وہ جہانگیر ترین تو اپنا مطالبہ ہی کچھ اور کر رہا ہے, وہ تو آ کے ہمیں کہہ رہا ہے مجھے انصاف دیں. اس کا مطلب ہے انصاف نہ دیں تو آپ, اور انصاف دینے کے لیے بھی آپ. یعنی عمران خان احتساب کے اداروں میں نیب سمیت اور عدالتوں میں مداخلت کر رہا ہے. اگر یہ مداخلت نہ کرے
اور جہانگیر ترین کو یہ معلوم نہ ہو کہ یہ عمران خان ہی کر رہا ہے، تو وہ عمران خان کے پاس کیوں آئے کہ بھائی مجھے انصاف دو؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ اس ملک میں، پاکستان میں، جب سے عمران خان اقتدار میں آیا ہے، موصوف نے انصاف کے اداروں کو سمیت نیب کے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے۔ یہ ثبوت ثابت ہو گیا، گل محمد رند صاحب کی بات یہ ثابت ہو گیا ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں اچھا پھر سن لیجئے، اب آپ کہتے ہو جی کرپشن کا خاتمہ۔ میرے بھائی آپ کے سامنے مافیاز کی بات کرتے ہو، گندم کا مافیا، چینی کا مافیا، دوائیوں کا مافیا، گیس کا مافیا، پیٹرول کا مافیا، یہ سارے کہاں ہیں؟ یہ آپ کے اندر ہیں۔ آپ کہتے ہو ہم کرپشن کے خلاف، آپ اس لیے آئے ہو کہ کرپشن شاید کسی اور کو تو نہیں کرنے دو گے، خود کرپشن کرو گے، اور آپ کے اسکینڈل پہ اسکینڈل بن رہے ہیں۔ اگر میں یہ کہوں کہ انہوں نے LNG میں 230 ارب کی کرپشن، یہ ان پر الزام ہے انہوں نے کی ہے، پیٹرول میں 50 ارب سے نہیں بلکہ 100 ارب کی کرپشن کی ہے، چینی میں 200 ارب سے زیادہ بنائے ہیں، گندم میں 300 ارب سے زیادہ بنائے ہیں، ادویات میں 500 ارب سے زیادہ بنائے ہیں۔ یہ جو کووڈ-19 کے لیے ورلڈ بینک اور امریکہ اور دوسرے ملکوں کی امداد آئی ہے، یہ تقریباً $3 بلین ہے، 500 ارب سے زیادہ بنتی ہے۔ یہ بھی کرپشن ہے، کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ بھائی آپ کرپشن ختم کرنے کی بجائے چور مچائے شور، کہ شریف آدمی کو کہتے ہو وہ چور ہے اور خود چوری دھڑا دھڑ کر رہے ہیں۔ یہ کام اب ریاست مدینہ کا آج کو ایک سوشل میڈیا پہ چلا ہے، یہ لوگ جناب مسجد میں بیٹھے ہیں اعتکاف میں، اور وہ 27ویں کی عبادت کر کے سو رہے ہیں، اور ایک چور آتا ہے، ایک کے سرانے سے موبائل اٹھاتا ہے، دوسرے کے سرانے سے مسجد میں سے وہ لے کے بھاگ جاتا ہے۔ کیا عمران خان اور عمران خان کی ٹیم اس لیے آئی ہے کہ ریاست مدینہ کا نام لے کے لوگوں کے موبائل اور لوگوں کے پیسے چوری کریں؟ کیا کیا؟ صدیق الفاروق صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت قانون کی یہاں پہ بالادستی ہے اور جوڈیشری آزاد ہے، اور کچھ انہوں نے آپ کا ریفرنس دیا کہ اس دور میں وہ ڈکٹیشن پہ جوڈیشری کو چلایا جاتا تھا۔ مجھے یہ بتائیے کہ جو میں نے بات کی ہے، اگر جوڈیشری آزاد ہے، نیب آزاد ہے، تو جہانگیر ترین ان کے پاس کیوں آئے ہیں بقول گل محمد رند صاحب کے انصاف لینے کے لیے؟ عمران خان کے پاس سے انصاف کہاں سے آیا؟ وہ جاتے ہیں عدالتوں میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں جوڈیشری آزاد نہیں ہے۔ ہمارے خلاف کیسز بنے، ہمارے خلاف 2000 میں کیسز گئے، اور اس وقت کے ڈکٹیٹر نے یہ کہا کہ مجھے نواز شریف کے خلاف کچھ نہیں ملا، میں نے بہت کوشش کی۔ انہوں نے بھی ان کا مکان 180 ایچ ماڈل ٹاؤن جو ہے قبضہ کر کے وہ نام نہاد محتاج لوگوں کو دے کے محتاج گھر بنا دیا، وہ سارا واپس دینا پڑا۔ اب یہ گئے ہیں گھر گرانے کے لیے، انہوں نے خواجہ آصف کا گھر گرایا، انہوں نے ہمارے جو لاہور میں اپنا کھوکر برادران ہیں ان کی جا کے قانونی جائیداد گرائی، اور یہ اور جگہ گئے۔ یہ کچھ بھی نہیں ہے سوائے انتقام کے۔ اور کس سے انتقام لے رہے ہیں؟ میں کہتا ہوں وہ نواز شریف جس نے شوکت خانم اسپتال کو عمران خان کی اپنا کلپ چلائیں، 50 کروڑ روپے اپنی جیب سے دیے، زمین تو سرکاری دی لیکن 50 کروڑ روپے اپنی جیب سے دیے۔ وہ نواز شریف جس کی عمران خان گھٹنے ٹیڑھے کر کے نیچا ہو کے اس کے جیب کا رومال ٹھیک کرتا تھا، وہ نواز شریف جس کے سامنے یہ جھکتا، اور یہ انڈیا میں جاتے انہوں نے کہا کہ جی اسٹیبلشمنٹ نے نواز شریف کی 2/3 اکثریت کو 18 سیٹوں میں بدل دیا۔ انہوں نے عمران خان نے کہا کہ نواز شریف کی جمہوریت کے لیے خدمات ہیں، آج وہ اس کے مخالف اس لیے ہو رہا ہے کہ اس کے دور میں اقتصادی ترقی ہوتی ہے، اور ہمارے ملک کے دشمن یہ کہتے ہیں کہ جناب چونکہ اقتصادی ترقی نواز شریف دور میں ہوتی ہے، نواز شریف کو دلیل و خوار کرو تاکہ یہاں پھر کوئی اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک نہ کرے، جس طرح عمران خان تباہ کر رہا ہے اسی طرح تباہ ہو اور پاکستان آکسیجن ٹینک پہ ہے۔ رائٹ، آپ کا بہت شکریہ صدیق الفاروق صاحب۔ یہ تمام سوالوں کے جواب لیتے ہیں ہم گل محمد رند صاحب سے۔ گل محمد صاحب، آج وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ جو وزیر کام نہیں کرے گا میں اس کو فارغ کر دوں گا، اس کو گھر جانا۔ تو یہ کرائیٹیریا کیا ہے؟ آپ بھی بیوروکریٹس رہے ہیں، 22 گریڈ کے بیوروکریٹس رہے ہیں، ایک ایکسپلینیشن ہوتی ہے، اس کے بعد ایک کوئی چارج شیٹ ہوتی ہے۔ آپ 2 دن پہلے کسی کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں کہ شیخ صاحب ویری ویل ڈن، بہت اچھا پرفارم کر رہے، 4 دن کے بعد فائنانس منسٹر کو آپ چینج کر دیتے ہیں۔ تو اس کا میجرمنٹ کیسے کرتے ہیں آپ؟ اس کو کیسے ویٹ کر رہے ہیں آپ؟ کس طرح سے نکال دیں گے؟ میں آپ کس کو فون کر کے بتاؤں کہ اس کی اگلی نوکری جانے والی ہے؟ پہلے تو میں فاروق صاحب ہمارے سینئر ہیں، اس کا میں یہ جواب دوں
کہ انہوں نے جو بھی پی ٹی آئی کے خلاف اسکینڈل ابھی بتائے ہیں تو فاروق صاحب خود ایک بڑے لائر ہیں, اچھے قابل انسان ہیں. نیب کا رول تو کلیئر ہے, کوئی بندہ سفید کاغذ میں جا کر اپلیکیشن دے ود پروف, وہ کیس کھل جائے گا, وہ انویسٹیگیشن ہوگا. اگر میں کل آپ کے خلاف کیس داخل کرنے نیب میں جاؤں گا تو ایک اپلیکیشن دوں گا اور بولوں گا جی تھیبو صاحب نے فلاں ٹی وی چینل میں یہ کرائم کیا آپ کے خلاف. جائیں نا نیب کے دروازے پہ, جائیں نا کورٹس میں. یہ جو ٹی وی چینلز پہ رات کو 9 بجے آ کے ان کا ایک جو پینل آ کے اپنی صفائیاں پیش کر رہے ہیں, سر جی اس میں جان نہیں چھوٹے گی. فاروق صاحب اس میں آپ بزرگ ہیں, آپ ہمارے سینئر ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شریف برادران, ابھی آپ کھوکھر برادران کا جو نام لیا ہے, لاہور کے بچے سے پوچھے کھوکھر برادران کا کیا کریکٹر ہے, کیا انہوں نے لاہور کی خدمت کی ہے. میری بھی لاہور میں پوسٹنگ رہی ہے, میں بتا سکتا ہوں کھوکھر برادران کی. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ صحیح راستہ لیا جائے. جہاں بھی ان کو ہمارے ساتھ خلاف کوئی ہے کرپشن کا, نیب میں چلے جائیں, ایف آئی اے میں چلے جائیں, اور سیکنڈ کورٹوں میں آ جائیں. جہاں تک آپ نے پرائم منسٹر کا کہا, دیکھیں پرائم منسٹر ایک ویژن کے ساتھ جا رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ میں اس اپنے 5 سال میں ایک جو جیسے ابھی مسجد سے اگر موبائل چوری ہو اس کا بھی اگر ذمہ دار ہم خان صاحب کو کہیں تو اس طرح تو کعبۃ اللہ میں 20 آدمیوں کے موبائل چوری ہوتے ہیں. طواف کرتے ہوئے لوگوں کے, یہ مجھے مجاہد صاحب انڈورس کریں گے, میں گواہ, طواف کرتے لوگوں کے جیب کرتے ہیں. مدینے کے حرم میں اندر لوگوں کی چوریاں ہوتی ہیں. سر جی اس میں پرائم منسٹر کا قصور نہیں ہے. ہاں سو فار آپ کا سوال بڑا میننگ فل ہے کہ چینجنگ منسٹریز کا کیا کرائٹیریا کیا ہے, ہمارا ٹارگیٹ کیا ہے. یس یہ ہے ہمارا ویژن کہ ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ, کیونکہ ابھی 2 سال رہ گئے ہیں, ہم اچیو کریں اپنے فائنینشیل ٹارگیٹ. اگر کوئی کہتا ہے آپ اگلا پروگرام رکھیں, فاروق صاحب کو بھی لائن پہ لیں. میں بتاتا ہوں کہ پچھلے 3 سال میں کون سی ترقی ہوئی ہے, کتنا ایکسپورٹ بڑھا ہے, کتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, ہاؤسنگ سیکٹر میں کتنا کام ہو رہا ہے, ایجوکیشن میں کتنا ہو رہا ہے, ہم بتائیں گے. پھر دیکھیں اچانک یہ کہنا کہ منسٹر کی چینج سے کوئی ترقی رکے گی, بالکل نہیں. رائٹ پرسن فار رائٹ جاب, یہ ایک فلاسفی ہے, اس کے تحت ہمیں کرنا چاہیے. اس پہ کوئی شک نہیں ہے. اگر کوئی منسٹر ڈیلیور نہیں کر رہا ہے, خان صاحب اس کو چینج کر رہا ہے تو یہ اس کا حق ہے. لیکن ہمارا ایک چیز میں بتاؤں, سندھ کی طرح ٹھیکے پہ نہیں ہے پاکستان. یہاں جو بھی ہو منسٹر وہ نہیں ہٹے گا. چاہے ابھی 2-3 سید بیٹھے ہیں تو 4 سید اور لائن میں بیٹھے ہیں سی ایم بننے کے لیے. ادھر یہ نہیں ہے بھائی, ٹھیک ہے اگر حفیظ شیخ اچھا نام ہے, اس نے پارٹی کے لیے کام کیا, اگر نہیں کر رہا ہے چینج کر دو. بالکل صحیح. ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب دیکھیں بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اگر جو بھی تھوڑا سا کام نہیں کرتا تو وہ اس کو فارغ کر دیتے ہیں. تو یہ آپ اس طرح سے کیوں نہیں کر رہے ہوتے ہیں جب آپ کے پاس ڈیلیورنس نہیں ہے؟ گل محمد صاحب کا کہنا ہے. اس کا حال دیکھیں. دیکھیں ہم تو یہ چیلنج کرتے ہیں کہ جب بھی پیپلز پارٹی اقتدار میں آئی ہے, ہمارے دشمن بھی کہتے ہیں ہم لوگوں کو نوکریاں دیتے ہیں, ہم لوگوں کو ریلیف دیتے ہیں. جب بازار میں پیسہ آئے گا, ڈیولپمنٹل ورک ہوگا, رستے روڈ سڑکیں بنیں گی, تبھی وہ جو پیسہ رول کرے گا. 3 سال سے کون سے ڈیولپمنٹل ورک پاکستان لیول پر ہوئے ہیں؟ جو چائنا والا جو ہے آپ کا پاک سی پیک ہے, وہ انڈر کارپیٹ چلا گیا. چائنا آپ سے ناراض لگا پڑا ہے. کوئی ڈیولپمنٹ بھائی, جب پی ایس ڈی پی میں جب پیسے آتے ہیں تب وہ غریبوں تک پہنچتے ہیں اور پھر وہ بازار میں رول کرتے ہیں. کون سا 3 سال میں پیسے آئے ہیں اور رول ہوا ہے, غریبوں کو فائدہ ہوا ہے؟ ڈاؤن سائزنگ شروع ہو گئی ہے ہر محکمے میں. فیڈرل گورنمنٹ کے لوگوں کو جو ہے سرپلس پول کر کے نکالا جا رہا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں آپ دیکھیں کہ یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں, ورلڈ بینک اور انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی اکنامی -1 اور -2 میں جانے والی ہے. اس کے بعد جو دیکھیں زراعت تباہ برباد ہو گئی ہے سارے پاکستان کی, اور جو ہماری جی ڈی پی بنتی ہے وہ 3 سے 4% زراعت میں بنتی ہے. اس کے بعد مجھے بتائیں کہ ساری دنیا کی اکنامی جو ہے شرنک ہو رہی ہے کووڈ کی وجہ سے. پاکستان تو بہت پیچھے ہے. جب میں نے دوبارہ یہ مجھے نہیں کہنا چاہیے ریپیٹڈلی کہ جہاں آپ ویکسین نہیں خرید سکتے ہیں تو آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کچھ کرے؟ میں ڈاکٹر سینیٹر کریم خواجہ صاحب آپ کے پاس واپس آ رہا ہوں. اس وقت ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے
जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी, फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने हमें टाइम दिया। जी वालेकुम सर, आज वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि मकबूजा कश्मीर पर 5 अगस्त का इक़दाम वापस लेने तक भारत से कोई बातचीत नहीं होगी। इस स्टेटमेंट को किस तरह से देख रहे हैं, जबकि हम पहले सोच रहे थे कि कोई बैकडोर डिप्लोमेसी भी चल रही है, कुछ बातें भी चल रही हैं, ये स्टेटमेंट आप कैसे ले रहे हैं? जी मेरा ख्याल है कि अभी बात बिल्कुल शीशे की तरह क्लियर हो गई है, और पहले कुछ इबहम था, क्योंकि वैसे तो जो जब नेशनल सिक्योरिटी का डायलॉग हुआ था उस वक्त भी इमरान खान साहब ने लगभग ऐसी ही बात की थी, लेकिन बाद में कुछ थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था। तो मेरे ख्याल आप बिल्कुल क्लियर है, जिसका ये मतलब ये है कि जब तक वो बहाल नहीं होता 370-35 से और पुराना स्टेटस नहीं जाता मकबूजा कश्मीर का, उससे कोई बातचीत नहीं हो सकती। और साफ ज़रा यही स्टैंड था ज़्यादातर पाकिस्तानियों का, और हम सब जो गुफ्तगू करते थे इसी बात पे करते थे, मुखालफत जो करते थे हुकूमत की इसी बात पे करते थे। तो मेरे ख्याल अब बात क्लियर हो गई है, अल्लाह करे इस पर कायम रहें, ऐसे ही चलें, क्योंकि बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं कि कश्मीर का मसला शायद कुछ देर के लिए इसको डाला जा सकता है तौक़ुफ़ में, लेकिन कश्मीरियों का मसला भी तो है ना मेरे भाई। राइट, कश्मीरियों जहाँ पर रेप हो रहे हैं, जिनकी गर्दनें काटनी है, उनको ये तो नहीं हो सकता कि उन पर जुल्म सितम होता रहे, रात कुछ और काम शुरू कर दें। ये जो ऐसे काम होते हैं बड़े बड़े, ये चोरी नहीं हो सकते, ये अवाम के सामने होने चाहिए, ये एक पार्लियामेंट के नॉलेज में होने चाहिए। तो मेरा ख्याल है अब जो स्टाफ लिया है, जो मेरे ख्याल पहले भी ऐसी था, मेरा अपना अंदाजा तो यही था, लेकिन लोग कुछ उसमें और चीजें देख रहे थे। अब बिल्कुल क्लियर है, अब बिल्कुल ये नेशनल स्टांस है हमारा कि जो यूएन की रेजोल्यूशंस हैं उनके मुताबिक हम कश्मीर का हल जो है ना चाहते हैं, इसी के मुताबिक आप बढ़ना है। इसका ये मतलब नहीं है कि हम बातचीत न करें। राइट, अच्छा, जो अमेरिका में अभी हम देखा जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की चेंजिंग हुई, बाइडन आया, इस पे इस ग्लोबल विलेज पे ख़ास तौर पे हमारे खिते पे क्या असर पड़ेगा? क्योंकि इंडिया जो था वो ब्लू आइड बॉय था ट्रंप के नज़रों में, अब चेंज है सिनारियो या सिचुएशन सेम रहेगी? इंडिया एक सबसे बड़ा मार्केट है और दुनिया को अपना दुकान है, सौदा बेचना है। ये देखें, पहले ट्रंप के ज़माने में ये बात क्लियर नहीं थी कि वाकई तब्दीली का इंडिया तो वो खुद भी दे रहे थे, लेकिन वो तब्दीली फिजिकली जो की है वो आके बाइडन ने की है। जैसे अफगानिस्तान से फौजों का निकालना, मिडिल ईस्ट में सिचुएशन को चेंज करना, तो ये सारी चीज़ें जो हैं, और मेरा ख्याल हिंदुस्तान जो है वो आपको पता है नॉन अलाइंड रहा है बहुत देर तक, तो इतनी जल्दी अमेरिका के दाम में आएगा नहीं, ये मेरा अंदाजा है। तो वो भी अभी अमेरिकियों को एहसास हो गया है। तो पाकिस्तान के पास, हिंदुस्तान के पास, चीन के पास एक बहुत बड़ा मौका है कि ये अपने पुरानी दुश्मनियों को छोड़ें, आपस में बातचीत करें। ये अगर अपने छोटे मोटे मसाइल हल कर ले, कश्मीर ही एक बड़ा मसला है, चाहे चीन और इंडिया हो, चाहे पाकिस्तान और इंडिया हो, ये अगर हल हो जाता है तो यहाँ के कई अरब की जो आबादी है वो इससे फ़ायदा उठाएगी और हम आगे चल सकेंगे। मेरा ख्याल इसको हमें अपना ऑब्जेक्टिव बनाना चाहिए और इस पर काम करना चाहिए। इंशाल्लाह लोगों का बहुत फ़ायदा होगा, इस खित्ते का बहुत फ़ायदा होगा। आप क्या देखते हैं सर, जो रिसेंट वज़ीर आज़म साहब का सऊदी अरब का विज़िट हुआ, उसमें कोई ऐसी डेवलपमेंट हुई है जिसकी वजह से वज़ीर आज़म साहब ने ये कैटेगरिकली जवाब दिया है? वहाँ पे कोई बात हुई है इस सिलसिले में? जी मेरा ख्याल है कि सऊदी अरब खुद जो है ना थोड़ा सा अभी मसाइल का शिकार है। उसकी वजह यह है कि जब बाइडन की गवर्नमेंट के बाद उनका इतनी शीर बात नहीं रही अमेरिका की तरफ से जैसे पहले थी। आपको पता है अमेरिका ने यमन के बारे में भी बात की है और बातें की हैं, तो मेरा ख्याल वो भी महसूस कर रहे हैं कि उनको अपनी स्ट्रेटजी चेंज करनी है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये जो विजिट थी इसमें अगर फ़ायदा हुआ है तो ज़्यादा सऊदी अरब को हुआ होगा। पाकिस्तान को अगर हो जाए तो वो तो अच्छी बात है, कुछ अभी इतनी कोई बहुत बड़ी बात नजर तो नहीं आ रही। राइट, अगर इस रीजन में देखा जाए तो यूएसए इस वक्त सेफ एग्जिट चाह रहा है अफगानिस्तान से, तो उसमें पाकिस्तान पार्टिसिपेट कर सकता है, उनकी हेल्प कर सकता है क्या? यहाँ पे देयर आर नो फ्री लंचेस, तो पाकिस्तान गिव एंड टेक अगर करे और पाकिस्तान उनसे कोई फैसिलिटी ले और इस कश्मीर पे कोई मज़ीद बात हो सके, क्योंकि OIC में तो ऐसा दम नहीं लग रहा, क्या UN में बात हो सकती है? देखिए पाकिस्तान का तो बहुत बड़ा किरदार है अफगानिस्तान के अमन में भी और अमरीकियों के सेफ एग्जिट में भी सर। लेकिन एक प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम है हमारी लीडरशिप के साथ, और वो ये है कि हम लोग ऐसे समझते हैं जैसे मुल्कों की दोस्ती ऐसे होती है जैसे आपकी और मेरी दोस्ती है सर। एक दूसरे का लिहाज करते हैं सर। भाई ऐसे नहीं होता। हमने उनकी इतनी खिदमत की है, हमारा हक बनता है कि हम उनको कहें कि वो भी हमारे लिए कोई काम करें, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं है कि हम ऐसे कोई डिमांड उनसे कर पाएंगे।
जनरल साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन इस वक्त हमारे साथ मीडिया इंडस्ट्री का सबसे बड़ा नाम सुहेल वड़ैच साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल वड़ैच साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें टाइम दिया। डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब आप इस पे कुछ कहें कि जो जनरल साहब ने अभी कश्मीर की सिचुएशन बताई इंडिया पाकिस्तान की, जनरल साहब की जो स्टेटमेंट है उससे मैं डिसएग्री करता हूँ। सर खिते के हालात कुछ और हैं, पाकिस्तान आइसोलेशन में है, पाकिस्तान की पॉलिसीज़ जो है पार्लियामेंट नहीं बना रहा है, अफ़गानिस्तान को आप 5वां सूबा नहीं बना सकते, नहीं कभी ऐसा हुआ है तारीख में। हाँ, रंजीत सिंह ने पेशावर फतेह किया, पेशावर तक गया था और काबुल तक नहीं गया था। तो ये सोचना कि हम अफ़गानिस्तान को अपने हाथ में लेंगे और इस खिते की पॉलिसीज़ हम बनाएंगे, तो मेरे ख्याल से ये एक बेवकूफ़ी है। बातचीत होनी चाहिए हिंदुस्तान से, और कश्मीर भी हो, दीगर मसले भी हो, ट्रेड भी होना चाहिए, क्योंकि मैं आपको बताऊं कि कोरोना की वजह से। डॉक्टर साहब सुहेल वड़ैच साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल वड़ैच साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें टाइम दिया। मेहरबानी जनाब। सर ये फरमाएं, आज वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि ये मैं माफिया से मेरी जंग है और ये मैं जंग जीत के रहूँगा, ये जंग किसके साथ है? मेरा ख्याल है कि उन्होंने शुरू से ये एक उनका जो सियासी बयानिया है प्राइम मिनिस्टर का, वो ये है कि वो अपने दुश्मन क्रिएट करते हैं और उन फिर दुश्मन के खिलाफ एक स्ट्रगल जो है वो दिखाते हैं। तो माफिया उनका एक ऐसा नाम है जिसको वो अपने अनदेखे दुश्मन को हमेशा मुखातिब करते हैं, और वो नून को, पीपल्स पार्टी को और अपने हर सियासी मुखालिफ को माफिया का नाम देते हैं। मेरा ख्याल है ये उन्हें ही मुखातिब कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में शायद वो माफिया एग्जिस्ट ही नहीं करते जिनको वो मुखातिब होते हैं। राइट। ये जो कोई खुफिया मुलाकात हुई है जहांगीर तरीन साहब के साथ? जी, सुना गया है कि कोई खुफिया मुलाकात हुई है और आज प्राइम मिनिस्टर ने उसका न तरदीद की है न तस्दीक की है, लेकिन उन्होंने आज अपने बयान में ये जरूर कहा है कि मैं किसी के साथ जिन्होंने चीनी की कीमतों में उतार चढ़ाव किया है उनके साथ मैं जो है कोई नरमी का बर्ताव नहीं करूंगा। क्या आप समझते हैं कि ये पीडीएम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन है या वेंटिलेटर पे है? मेरा ख्याल है वेंटिलेटर पे ही कह लें, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन अभी ना कहें। हो सकता है कोई रूह फूंक दे, कोई नया ऑक्सीजन इसमें लग जाए। फिलहाल तो वैसे ऐसे कोई इम्कान नहीं लगता, सब पकड़े हुए हैं अपनी अपनी जगह। क्या शहबाज शरीफ को अगर 8 हफ्ते की इजाज़त दी जाती है तो वो उसका जो डॉक्टर है वहाँ लंदन में वो उसकी टाइम एक्सटेंड भी कर सकता है? जी बिल्कुल कर सकता है, इसमें कोई शक नहीं। सुहेल वड़ैच साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा असल में टाइम ख़त्म हो रहा था, इसकी वजह से आपसे हमारी कंप्लीट बात नहीं हो सकी। गुल मोहम्मद रिंद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर सेनेटर करीम ख्वाजा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इसके साथ हमारा आज का प्रोग्राम ख़त्म हो रहा है। जहाँ भी रहें खुश रहें, अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।